बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तालबात, अस्सलामु अलैकुम। सिज़ात इरशाद आपसे मुखातिब है। उम्मीद है बफ़ज़्ल खुदा सब खैर आफियत से होंगी। आज के लेक्चर में हम अहमदुद्दीन कासिम के अफ़साने अल्हम्दुलिल्लाह का मुताला करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह का खुलासा देखेंगे और अफ़साना अल्हम्दुलिल्लाह का तज़किया भी करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं अहमदुद्दीन कासमी का तारुफ कराती चलूँ। अहमद नदीम कासमी पाकिस्तान के एक मशहूर अदीब, शायर, अफसाना निगार, सहाफ़ी, मुदीर और कालम निगार थे। आप 20 नवंबर 1916 को ज़िला खुशाब के गांव अंगा में पैदा हुए। आपका असल नाम अहमद शाह था, जबकि नदीम तखल्लुस था। अपने परदादा मोहम्मद कासिम की रायत से कासमी कहलाए। आपके वालिद पीर गुलाम नबी मरहूम अपनी इबादत, ज़ुहद और तकवा की वजह से अहलुल्लाह में शुमार होते थे। इब्तिदाई तालीम गाँव में ही हासिल की। 1920 में अंगा की मस्जिद में कुरान मजीद का दर्स लिया। 1923 में वालिद के इंतकाल के बाद अपने चचा हैदर शाह के साथ रहने लगे। वहाँ उन्हें मजहबी, इल्मी और शायराना माहौल मुयस्सर आया। 1931 में गवर्नमेंट हाई स्कूल शेखपुरा से मैट्रिक का इम्तहान पास किया और 1935 में सादिक एजुकेशन कॉलेज बहावलपुर से BA। कासमी साहब की इब्तदाई ज़िंदगी मुश्किल हालात से गुजार हुई। जब वो अपने आबाई गांव को खैरबाद कह कर लाहौर आए तो उनका गुजर बसर का कोई इंतज़ाम नहीं था। वाक़ा कशी तक नौबत आ गई, मगर इनकी गैरत ने इन्हें किसी का दस्ते नज़र ना होने दिया। वो अपनी हयात के बारे में एक मज़मून में लिखते हैं, मैंने एक ऐसे घराने में आँख खोली जिसके अफराद अपनी रवायती वज़ादारी निभाने के लिए रेशम तक पहनते थे और खाली पेट सो जाते थे। मुझे अच्छी तरह याद है, मदरसे जाने से पहले मेरे वो आंसू बड़ी एहतियात से पूंछे जाते थे जो माँ से महज 1 रुपया हासिल करने में नाकामी के दुख पर बह निकलते थे। लेकिन मेरे लिबास की सफाई, मेरे बस्ते का ठाठ, मेरी किताबों का कैटअप किसी से कम ना होता था। घर से बाहर एहसास बढ़तरी रहता और घर में दाखिल होते ही वो सारे आपकी में चूर चूर हो जाते जिन्हें मेरी कुफरी के ख्वाब तराशते थे। वालिद गिरामी पीर थे, याद इलाही में मुस्तगरक ऐसी कैफियत तारी होने लगी थी कि मजसूब हो गया। और जिन अजीज़ों ने उनकी गदड़ी पर कब्जा जमाया, उन्होंने उनकी बीवी, बेटे, 2 बेटों और खुद उनके लिए मुबलिग 1.5 रुपये माहाना वजीफ़ा मुकर्रर कर दिया। घराने की इज़्ज़त ने मुझे वक्त से पहले ही हसास बना दिया था और मुमकिन है इसी गुदाज ने मुझे फ़नकार बनाया हो। अगर बचपन में मुझे माँ की मोहब्बत न मिलती तो मुमकिन है बहुत कनौती होता। इन्हीं दिनों उनकी मुलाकात अख्तर शेरानी से हुई, जिन्होंने उन्हें काफ़ी सहारा दिया और उनकी हौसला अफजाई भी की। यही उनकी मुलाकात इम्तियाज़ अली ताज से हुई, जिन्होंने उन्हें रसाला फूल की अदारत पेश की, जिन्होंने कबूल कर ली। फूल बच्चों का रसाला था। कासमी साहब ने बच्चों के लिए बहुत सी नज़रें भी कहीं जो बहुत ज़्यादा मकबूल हैं। अहमदुद्दीन कासमी की शादी 1948 में राबिया नदीम से हुई, जो आपके ख़ानदान के करीबी अजीज़ों में से थी। आपके बच्चों में 2 बेटियां और 1 बेटा है। बड़ी बेटी का नाम नाहिद नदीम है, जो शायरा है और आज का रसाला फ़नून की मुदीर भी है। निशात नदीम भी शेर कहती थी, मगर जवानी में ही इंतकाल हो गया। बेटे का नाम नोमान नदीम है। अहमदुद्दीन कासमी ने 1948 में हाजा मसरूर के साथ मिलकर एक नए अदबी रसाले नकोश की भी बुनियाद रखी, जो एक कामयाब अदबी रसाला साबित हुआ। उन्होंने अपनी पहली मतबूआ नज़्म 1931 में मौलाना मोहम्मद अली के इंतकाल पर लिखी, जो रोज़नामा सियासत में शाया हुई, जबकि पहला शेरी मजमूआ धड़कने 1942 में लाहौर अकेडमी से शाया हुआ। कासमी साहब ने अपना पहला अफसाना बदनसीब बुतराश 1936 में लिखा, जो अदबी रसाला रुमान में छपा, जबकि पहला अफसानवी मजमूआ चौपाल 1939 में मंजर आम पर आया। इसके साथ साथ उन्होंने अदबी रसाइल, हफ्त रोज़ा फूल, हफ्त रोज़ा तहज़ीब निस्वां, अदबी लतीफ़, सवेरा, नकोश, रोज़नामा अमरोज़ और माहनामा फ़नून की अदारत भी की। अहमदुद्दीन कासमी 10 जुलाई 2006 को मुख्तसर अलालत के बाद हरकत कल्ब बंद हो जाने की वजह से इंतकाल कर गए। लाहौर में ही मुल्तान रोड पर
ملت پارک کے نزدیک قبرستان میں آسودہ خاک ہیں۔ احمد الدین قاسمی کی جو تصانیف ہیں ان کے نام یہ ہیں: آبلے، در و دیوار، آنچل، بگولے، دشت وفا، دوام، دھڑکنیں، جلال و جمال، کپاس کا پھول، لوہے خاک، معنی کی تلاش، میرے ہم سفر، محیط، نیلا پتھر، پھنسے الفاظ، رم جھم، سناٹا اور نیلا پتھر افسانوں کا مجموعہ۔ جی طالبات، اب ہم الحمدللہ افسانے کا خلاصہ پڑھیں گے کہ آپ کو پتہ چلے اس کی کہانی کیا ہے۔ تو اس کا خلاصہ کچھ یوں ہے: اس میں ایک مولوی ابو البرکات کی کہانی بیان کی گئی ہے جو مولوی ابل کے نام سے مشہور ہے۔ وہ ایک مسجد میں امامت کر کے اور کم عمر بچے بچیوں کو درس قرآن دے کر گزر اوقات کر رہا ہے۔ شادی سے پہلے مولوی ابل کے کافی ٹھاٹھ تھے۔ بوسکی کی قمیص، سر پر بادامی رنگ کی مشہدی لنگی، کھدر یا لٹھے کی تہبند کی جگہ گلابی رنگ کی سبز دھار ریشمی خوشابی لنگی باندھا کرتے تھے۔ ہاتھوں میں عصا، انگلیوں میں حاجیوں کی لائی ہوئی بڑے بڑے نگینوں والی چاندی کی انگشتریاں جو وضو سے پہلے دن میں 5 مرتبہ اترتی تھی۔ صحت، اطمینان اور بے فکری یعنی رحمتوں کے خزانے ہی خزانے تھے۔ شادی کے بعد اللہ کی رحمتوں نے ایک اور صورت اختیار کر لی۔ مولوی ابل کے ہاں اولاد کا ایسا تانتا بندھا کہ ریشمی خوشابی لنگی صافی کی شکل اختیار کر گئی۔ اس کے باوجود مولوی صاحب کی شدید خواہش تھی کہ ہر سال ان کے ہاں اولاد ہو، اور اگر ایک سال مولوی کی بیوی زیب النساء کے ہاں اولاد نہ ہو سکی تو مولوی صاحب ایسا گھبرائے کہ شاید اللہ پاک ان سے کسی بات پر ناراض ہو گئے جو رحمتوں کا سلسلہ موقوف ہو گیا۔ غرض حکیموں کے پاس دوائی لینے کے لیے دوڑے، یعنی اولاد کے افراد خدا کی رحمتوں میں سے ایک رحمت تھی۔ مہنگائی کا طوفان تھا کہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ بچے بچیوں کی ضروریات کو پورا کرنا مشکل سے مشکل تر ہوتا جا رہا تھا۔ جو جوتا اس نے اپنی بڑی بیٹی کے لیے 1 روپے میں خریدتا تھا، اب وہی جوتا چھوٹی بیٹی کے لیے 6 روپے میں تیار ہوا تھا۔ جوتا خریدنے کے بعد مولوی ابل نے اپنی آخری عیاشی نسوار سے بھی توبہ کر لی۔ اگر ایک طرف مہنگائی میں روز افزوں اضافہ ہو رہا تھا تو دوسری جانب نمازیوں کی تعداد میں اضافے کی بجائے ان کی تعداد کم ہوتی چلی جا رہی تھی۔ اولاد بڑھ رہی تھی اور اولاد کے ساتھ مولوی ابل کی سفید داڑھی بھی بڑھ رہی تھی۔ مولوی صاحب کی ذہنی حالت کا یہ عالم ہو گیا کہ تراویح کے دوران سورہ بقرہ سے سورۃ النساء کی طرف وہ جا نکلتے۔ ایسے میں اللہ کے بعد مولوی صاحب کے پاس واحد سہارا چودھری فتح داد کا ہے، جو کرسی نشین ممبر ڈسٹرکٹ بورڈ ہے، اور مولوی صاحب کے گھر ہر سال شام کو گھی لگی ایک روٹی اور دال شوربہ باقاعدگی سے بھجواتا ہے، اور اگر کبھی غفلت ہو جاتی تو چودھری فتح داد بنفس نفیس آ کر معافی مانگا کرتا۔ اس کے ساتھ چودھری فتح داد ہر نئی فصل پر مولوی ابل کو ایک نئی پوشاک بھی ضرور پیش کیا کرتا تھا، جو اب ایک عرصے سے بچے بچیوں کے کپڑے سلائی کرنے کے کام آ رہی تھی۔ ہوتے ہوتے مولوی صاحب کی بیٹیوں کی عمر شادی کو جا پہنچی۔ اب دونوں میاں بیوی دن رات اسی فکر میں گھلنے لگے۔ ایسے میں مولوی صاحب کا ایک عقیدت مند جس کا نام شمیم احمد ہے، ان کی بڑی بیٹی کے لیے رشتے کی بات کرتا ہے، اور میاں بیوی گاؤں کے بااثر افراد کے ملنے والے وظیفے سے بیٹی کا جہیز تیار کرتے ہیں اور مہر النساء کے ہاتھ پیلے کر دیتے ہیں۔ مولوی ابل بیٹی کی ذمہ داری سے فارغ ہو کر ابھی اس کو سال بھر کا ہی عرصہ گزرتا ہے کہ اسے اپنی دوسری بیٹی کی شادی کی فکر ستانے لگتی ہے، کیونکہ وہ اپنی ساری جمع پونجی بڑی بیٹی پر خرچ کر چکے ہوتے ہیں۔ دوسری طرف زیب النساء اسے یہ خوشخبری سناتی ہے کہ اس کی بڑی بیٹی کو اللہ تعالیٰ نے بیٹے سے نوازا ہے، اور وہ اسے اپنے نواسے کے لیے کم از کم ریشم کا ایک چولا بنوا دے تاکہ اس کے سسرال میں بیٹی کا مان بڑھے، جسے ساس سے آئے دن غریبی اور مفلسی کے طعنے ملتے ہیں۔ ادھر چودھری فتح داد بیمار ہو جاتا ہے اور مولوی ابل صبح و شام اس کے لیے دعا کے لیے جاتا ہے، مگر اس کی بگڑتی ہوئی صحت کو دیکھ کر اپنی حاجات کا ذکر کرنے کی ہمت نہیں کرتا۔ چودھری کی حالت بگڑتی جاتی ہے۔ ایک دن حوصلہ کر کے مولوی ابل اس کے گھر کا رخ کرتا ہے تاکہ اگر چودھری کی حالت کچھ سنبھلی ہو تو اپنی ضروری